का लेसन नंबर 13 है, टीचिंग ग्रामर। यहाँ पर बताया हुआ है कि ग्रामर जो है वो किस तरह से सिखाई जाती है। टॉपिक नंबर 137 है कि व्हाट इज़ ग्रामर, ग्रामर क्या है। तो एक ज़ुबान में जो भी मुकम्मल निज़ाम होता है, मुकम्मल जो भी स्ट्रक्चर होता है, उसको ग्रामर कहते हैं। ग्रामर में सिंटैक्स होता है और मॉर्फोलॉजी होती है। उसके बाद बताया हुआ है कि वर्ड्स को तरतीब में, दुरुस्त तरतीब में रखने के लिए जो तरीक़ेकार इस्तेमाल होता है, उसको ग्रामर कहते हैं। इसके अलावा ग्रामर की मदद से ही जो प्रॉपर सेंटेंस वो होते हैं जिन्हें समझना आसान होता है, बहुमानी होते हैं, सही होते हैं। तो प्रॉपर सेंटेंस भी ग्रामर की मदद से बनाए जाते हैं। है कि ग्रामर की टीचिंग में कुछ पॉइंट्स जो होते हैं उन्हें माइंड में रखना पड़ता है। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है कि स्टूडेंट जो होते हैं उन्हें वाज़िया इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत होती है। वाज़िया इंस्ट्रक्शन की क्यों ज़रूरत होती है? ताकि वो जो ग्रामर होती है उसे कम्युनिकेशन कॉन्टेक्स्ट में, जिस कॉन्टेक्स्ट में हम बातचीत करते हैं, वहाँ पर कनेक्ट कर सकें। आगे ओवर इंस्ट्रक्शन में जो स्टूडेंट्स की लर्निंग नीड्स होती हैं वो आ जाती है, क्योंकि हर जो स्टूडेंट होता है उसके सीखने का अंदाज़ जो होता है वो मुख्तलिफ होता है, एक दूसरे से बिल्कुल स्पेसिफिक होता है। तो उस स्पेसिफिक लर्निंग नीड्स को पूरा करने के लिए क्या किया जाता है, ओवर इंस्ट्रक्शन दी जाती है, लेसन किया जाता है ताकि स्टूडेंट्स की नीड्स पूरी हो सकें। यानी कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं उन्हें डीप लर्निंग ज़्यादा अच्छे से समझाना पड़ता है, कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें थोड़ा कम समझाएं, और कोई नॉर्मल होते हैं, दरमियाने टाइप के होते हैं। अब यहाँ पर बताया हुआ है कि ग्रामर के जो पॉइंट्स हैं वो पढ़ाए जाएं, चाहे टारगेट लैंग्वेज है या स्टूडेंट की फर्स्ट लैंग्वेज है, तो दोनों में ही इसे ग्रामर के पॉइंट्स को पढ़ाया जा सकता है। ग्रामर को पॉइंट्स को पढ़ाना क्यों ज़रूरी है? इसका मकसद ये है कि इससे जो स्टूडेंट्स की समझ बूझ होती है ना, उसमें वो बेहतर हो जाती है। आगे बताया हुआ है कि जब भी आप ग्रामर को एक्सप्लेन कर रहे हैं तो वक्त महदूद रखें। वक्त महदूद यहाँ पर अब 10 मिनट बताए हुए हैं। वक्त महदूद क्यों रखना है? क्योंकि जो स्टूडेंट्स की अटेंशन होती है ना, मतलब तवज्जो बरकरार रखने की जो सलाहियत होती है वो भी लिमिटेड होती है। ख़ास तौर पर जो इब्तदाई लेवल के स्टूडेंट होते हैं, जिन्होंने अभी सीखना शुरू किया होता है, तो वक्त भी है वो भी लिमिट रखें और फिर ब्रेक रखें। आगे बताया हुआ है कि मिसालों के ज़रिए से भी ग्रामर सिखाई जा सकती है। ग्रामर सिखाएं, ये भी अहम है। जो मिसालें हैं वो दुरुस्त होनी चाहिए और मुनासिब होनी चाहिए। फिर आप जिस कॉन्टेक्स्ट में, मतलब एक लेसन होता है ना, तो उसमें कुछ लेसन थ्योरी बेस होते हैं, कुछ प्रैक्टिकल बेस होते हैं। तो उसमें आप जो ज़ुबान है ना उसको सही इस्तेमाल करें। मतलब जिस तरह की ज़रूरत है, प्रैक्टिकल ज़रूरत है, तो प्रैक्टिकल तरीके से अपना बिहेव रखें, और अगर थ्योरी बेस है तो उस तरीके से समझाएं। आगे बताया हुआ है कि जो एग्जाम्पल आप इस्तेमाल करते हैं उन्हें टीचिंग टूल की तरह इस्तेमाल करें। टीचिंग टूल्स की तरह इस्तेमाल करने से क्या होगा कि आप जो भी इंफॉर्मेशन देते हैं ना, जो भी उसमें वोकेबलरी यूज़ कर रहे होते हैं, तो स्टूडेंट्स जो होते हैं वो उसके साथ ज़्यादा कनेक्ट हो सक जाते हैं। पढ़ाने के, सिखाने की कुछ स्ट्रैटेजीज़ यहाँ पे बताई हुई हैं। तो यहाँ पर बताया हुआ है कि जो डिक्लेरेटिव नॉलेज है और जो प्रोसीजरल नॉलेज है, उनके दरमियान में कनेक्शन होना चाहिए। डिक्लेरेटिव नॉलेज यानी किसी चीज़ के बारे में जानना, किसी चीज़ का इल्म होना। प्रोसीजरल नॉलेज यानी उस चीज़ को, किसी चीज़ को किस तरह से इस्तेमाल करना है, इस्तेमाल प्रैक्टिकल लाइफ में उस चीज़ का इल्म होना प्रोसीजरल नॉलेज है। जैसे आप ग्रामर का इल्म है, पता है, तो ये डिक्लेरेटिव नॉलेज है। और उसे बातचीत में, गुफ्तगू में किस तरह से अप्लाई करना है रूल्स वगैरह को, तो इस चीज़ को प्रोसीजरल नॉलेज कहते हैं। यहाँ पर मेन पॉइंट है कि प्रोसीजरल नॉलेज जो है ये स्टूडेंट्स को इस काबिल बनाता है कि वो कम्युनिकेशन यानी गुफ्तगू में ग्रामर के रूल्स अप्लाई कर सकें। हाँ, आगे बताया हुआ है कि यहाँ पे ये भी एग्जांपल है कि नाउन के बारे में जानना डिक्लेरेटिव है और इसे इस्तेमाल करना ये प्रोसीजरल नॉलेज है। आगे बताया हुआ है कि आपकी जो भी ज़रूरियात हैं, नॉलेज नीड्स हैं, उनको अपने गोल के साथ रिलेट करें, उनके साथ जोड़ें, ठीक है।
آگے مطلب آپ جو بھی سکھائیں، جو بھی ٹیچنگ کروائیں، وہ لرنرس کی نیڈس کے مطابق ہونا چاہیے۔ آگے بتایا ہوا ہے کہ لرنرس جو ہوتے ہیں، یہاں پر بتایا ہے کہ ہائر آرڈر تھنکنگ مطلب کہ اعلیٰ درجے کی کریٹیکل تھنکنگ جسے ہم کہہ سکتے ہیں، اعلیٰ درجے کے غور و فکر میں کریٹیکل تھنکنگ ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ بتایا کہ ہم لرنرس کی کریٹیکل تھنکنگ کو انوالو کریں۔ آگے بتایا ہوا ہے کہ آپ جو بھی ان پٹ لینگویج سکھا رہے ہیں نا، اس کے بارے میں جو بھی آپ مٹیریل ان پٹ جو بھی دے رہے ہیں وہ ضرورت سے زیادہ اور مناسب ہونا چاہیے۔ یعنی اس میں آپ بہت سی ایگزامپلیں، کوئی بھی چیز سکھا رہے ہیں تو اس کی ایگزامپل دے سکتے ہیں، اور بھی بہت سی چیزیں شامل کر سکتے ہیں اس میں ان پٹ کے طور پر۔ تو آگے بتایا ہوا ہے کہ جو بھی آپ مٹیریل یوز کرتے ہیں نا، وہ مناسب ہونا چاہیے۔ مناسب یعنی کہ اگر آپ کوئی سبق پڑھا رہے ہیں تو اس سے ریلیٹڈ مواد جو ہے وہ درست ہونا چاہیے اور موزوں ہونا چاہیے۔ لاٹ آف پریکٹس، اب یہاں پر کہا گیا ہے کہ جو کچھ بھی سکھایا جاتا ہے، جو بھی اسٹوڈنٹ سیکھتے ہیں تو اس کی پریکٹس ضرور کرنی چاہیے۔ اتنی ٹائپس کی گرامر ایکٹیویٹیز ہیں، تو یہاں پر 3 ٹائپس بتائی ہوئی ہیں۔ ایک ہے میکینیکل ڈرل، ایک ہے میننگ فل ڈرل، ایک ہے کمیونیکیٹیو ڈرل۔ تو میکینیکل ڈرل میں ہر سوال کا صرف ایک درست جواب ہوتا ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹس جو ہوتے ہیں وہ ایکسرسائز جو ہوتی ہے وہ میننگ پر توجہ دیے بغیر ہی ایکسرسائز کو مکمل کر لیتے ہیں۔ یعنی اس میں اگر وہ میننگ نہ بھی دیکھیں کسی سوال کا تو اس کا جواب دے سکتے ہیں۔ جیسے یہاں پر اب ایک ایگزامپل بتائی ہوئی کہ جارج جو ہے جج جو ہے وہ صبح سے مطلب بس کا انتظار کر رہا تھا، تو وہ کل بھی انتظار کرے گا۔ اب یہاں پر بتایا گیا ہے کہ یہ کم مفید ہے۔ کم مفید کیوں ہے؟ کیونکہ یہ ریئل کمیونیکیشن جو ہوتی ہے اس کے ساتھ بہت ہی کم مشابت رکھتی ہے۔ جیسے اب اوپر والی اگزامپل تھی کہ آج انتظار کر رہا تھا بس کا تو صبح بھی کرے گا، تو اس کی کون سی پاسبلٹی ہے کہ وہ صبح بھی آئے گا؟ تو اس لیے یہ کم یوزفل ہے، اور اس میں اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں انہیں کچھ بھی سیکھنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، بلکہ وہ کیا کرتے ہیں کہ جو بھی رول فالو ہو رہے ہوتے ہیں یا پیٹرن جو بھی چل رہا ہوتا ہے اس کو بس نقل کر لیتے ہیں۔ میننگ فل ڈرل میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں بھی صرف ہر سوال کا صرف ایک ہی درست جواب ہوتا ہے، لیکن یہاں پر اس سوال کا جواب دینے کے لیے میننگ کی طرف توجہ دینی پڑتی ہے۔ جیسے اب یہاں پر اگزامپل ہے کہ ویئر آر جارج پیپرز، تو جارج کے پیپر، اب یہاں پر یہ بھی نہیں پتہ چل رہا کہ اب ایگزام کی بات ہو رہی ہے یا پھر اس کے اپنے کوئی کاغذات ہیں۔ تو اس میں میننگ فل ڈرل میں کیا ہوتا ہے کہ سوال کا جواب دینے کے لیے معنی کی طرف توجہ دینی پڑتی ہے۔ اب یہاں پر بتایا ہوا ہے کہ کمیونیکیٹیو ڈرل میں کیا ہوتا ہے کہ جو بھی اگر کوئی سوال پوچھا جاتا ہے تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ فارم، اس کا معنی کیا ہے، اب اس کو وہ کس طرح سے یوز ہو رہا ہے، ان کے درمیان کا جو تعلق ہوتا ہے اس کا پتہ ہونا چاہیے۔ کمیونیکیٹیو ڈرل جو ہوتی ہے اس میں اسٹوڈنٹ کیا کرتے ہیں کہ اپنی وہ زبان استعمال کرنے کی جو ابلٹی ہوتی ہے اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں، ڈیولپ کرتے ہیں اسے، مطلب میں کس حد تک زبان کو اچھے سے سمجھ سکتا ہوں، اس کے معنی کو سمجھ سکتا ہوں، کس طرح اسے استعمال اس چیز کو وہ ٹیسٹ کرتے ہیں، اس کو بہتر بناتے ہیں تاکہ اپنے آئیڈیاز اور جو بھی انفارمیشن ہے اسے اچھے طریقے سے کنوے کر سکیں۔ اب یہاں پر ایک مین بات بتائی ہوئی ہے کہ ٹیچرز کو ضرورت ہے، یہ فیصلہ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہمارا جو بھی ٹارگٹ ہے، لیسن کا ٹارگٹ ہے، اس کو حاصل کرنے کے لیے کون سی جو سرگرمی ہے تینوں میں سے کون سی مناسب ہے، اور پھر وقت کی تقسیم جو ہوتی ہے وہ بھی ایکٹیویٹی کے لحاظ سے کی جاتی ہے کہ کون سی ایکٹیویٹی اپنانی ہے اور کون سا ٹائم جو ہے وہ کتنا ٹائم ایک ایکٹیویٹی کو دینا ہے۔ اب ان تینوں میں جو ڈفرینس ہے وہ یہ ہے کہ میکینیکل ڈرل جو ہوتی ہے یہ کم مفید ہوتی ہے کیونکہ اس میں میننگ کی طرف توجہ نہیں دی جاتی۔ میننگ فل ڈرل میں کیا ہوتی ہے کہ یہ اس میں سوال کا جواب دینے کے لیے معنی کی طرف توجہ دی جاتی ہے، اسی لیے یہ اس سے سمجھ بوجھ بڑھتی ہے۔ آگے کمیونیکیٹیو ڈرل ہے تو اس میں دیکھا جائے تو میننگ کی طرف بھی توجہ دیتی ہے، فارم بھی دیکھی جاتی ہے، استعمال بھی دیکھا جاتا ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ یہ عملی استعمال کو فروغ دیتی ہے، اس سے پریکٹیکل یوز جو ہوتا ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے۔